बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन किराम, इससे पहले हम कुर्बानी की माशी और दीनी लिहाज से इफ़ादियत पर बात कर चुके हैं। आज हम ग़िज़ाई लिहाज से कुर्बानी की अहमियत और उसकी इफ़ादियत पर बात करेंगे। दुनिया भर में लोगों का एक बहुत बड़ा हिस्सा ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है, और इस बड़े हिस्से की ग़िज़ाई किल्लत की एक बहुत बड़ी वजह गुर्बत है कि वो गुर्बत की वजह से मुनासिब खुराक, मुतवाज़न खुराक हासिल करने की ताकत नहीं रखते। जब हम ग़िज़ाई किल्लत की बात करते हैं तो माहिरीन के नुक्ता नज़र से ग़िज़ाई किल्लत या खुराक की कमी का शिकार होने की बड़ी वजह प्रोटीन, आयरन और विटामिन का सही मिक़दार में ना मिलना है, और इन अज्ज़ा के ना होने की वजह से ऐसे अफराद की या ग़िज़ाई किल्लत के शिकार अफराद की ज़हनी और जिस्मानी नश्व नुमा मुतासर होती है, और वो मुआशरे में सही तरह से एक मौसर किरदार अदा करने के काबिल नहीं रहते। हुकूमत पाकिस्तान के 2014 के एक सर्वे के मुताबिक हर 10 में से 4 बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं, और 2018 के सर्वे के मुताबिक 37% लोग ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। बलूचिस्तान में यह शरह 50% और फाटा में यह शरह 54% है। अगर आप देखिए कि इस ग़िज़ाई किल्लत की बड़ी वजह, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ की कि 3 चीज़ें, एक प्रोटीन, दूसरी आयरन और तीसरी विटामिन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुर्बानी को साहिब इस्तिताअत लोगों पर लाजिम और वाजिब किया है कि अल्लाह की रज़ा के लिए जानवर का खून बहाया जाए, और नफल के तौर पे उसके जो गोश्त है वो अल्लाह के बंदों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्त अहबाब को और माशरे के सारे तबकात के लोगों को खिलाया जाए। अगर आप गोश्त को देखें तो गोश्त में प्रोटीन भी वाफर मिकदार में है, आयरन भी मुनासिब मिकदार में है, वाफर मिकदार में है, और बाज़ विटामिन समेत मुख्तलिफ़ किस्म के अज्ज़ा गोश्त में पाए जाते हैं, जिसकी वजह से इंसानी सेहत के लिए गोश्त की बहुत ज़्यादा अहमियत है। और मुआशरे का ख़ास तौर पे मैं अपने मुआशरे की बात करूं, जहां एक चिकन इस वक्त 400 रुपये और उसके आसपास जिसका रेट चल रहा है, वो ख़रीदना एक आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। मुझे रिसेंटली एक दुकान पे गोश्त लेने के लिए जाना पड़ा, तो मैंने देखा कि एक ख़ातून ने गोश्त का छोटा सा हिस्सा लिया, और आप यकीन मानिए उसने 4 से 5 हिस्से सिर्फ लेग पीस के करवाए। अब अगर बंदों के पास वुसअत और गुंजाइश हो तो ज़ाहिर है कौन इस तरह का एहतमाम करता है और कौन ये तकल्लुफ़ करता है। लेकिन गुर्बत के हाथों लोग मारे हुए हैं, उनके लिए बीफ या उनके लिए मटन खाना ये तो एक ख्वाब की हैसियत इख्तियार कर गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान पर कुर्बानी वाजिब करके मुसलमानों की बहुत बड़ी ग़िज़ाई ज़रूरत उसका एहतमाम किया है और उस ज़रूरत को पूरा किया है, जिसकी वजह से लोगों की ये जो प्रोटीन की ज़रूरतें हैं, लोगों की ये जो आयरन की ज़रूरतें हैं और जिस्म की मुख्तलिफ़ ज़रूरतें हैं, उनको पूरा किया जा सकता है। कुर्बानी की इफ़ादियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज के लिए तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से 100 ऊँट कुर्बान किए गए। 63 ऊँट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से ज़िबा फरमाए, और 37 ऊँट हज़रत सैयदना अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर ज़बा फरमाए। हज के मौके पे आप देखिए आज जो जानवर ज़िबा किए जाते हैं उसकी बहुत बड़ी तादाद से वहाँ की जो मकामी आबादी है वो फैज़ याब होती है। इसके अलावा जो गोश्त है उन जानवरों का वो दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में
جو غریب ممالک ہیں، مسلمان ممالک، وہاں پہ ان کا گوشت بھجوایا جاتا ہے، اور وہ لوگ جو گوشت کھانے کی سکت اور طاقت نہیں رکھتے اور غذائی قلت کا شکار ہوتے ہیں، انہیں بھی تسلی کے ساتھ گوشت کھانے کا موقع مل جاتا ہے۔ آپ یہ بات نوٹ کریں گے کہ ہمارے ہاں بہت سارے ادارے جو اجتماعی قربانی کرتے ہیں، وہاں لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہوتی ہے جو صرف اس لیے حصہ ڈالتی ہے کہ وہاں سے ضرورت مند اور محتاج لوگ خود اپنی مرضی کے مطابق گوشت لے جائیں، اور وہ وہاں گوشت لینے کے لیے نہیں جاتے۔ جو ہم اپنے گھروں میں قربانیاں کرتے ہیں، اس میں بھی آپ دیکھیے ہر قسم کے، ہر طبقہ فکر کے لوگ، ضرورت مند محتاج لوگ جو سارا سال گوشت نہیں کھا سکتے، وہ جی بھر کے اور تسلی کے ساتھ وہ گوشت کھاتے ہیں۔ اچھا، یہ کھانے کا عمل صرف 2-3 دن نہیں ہوتا، بلکہ اس کی قربانی کے گوشت کے اثرات اور ان کے ثمرات مہینوں ملتے رہتے ہیں۔ آپ دیکھیے 20-25 دن، مہینہ تک تو ہمارے ہاں جو قصابوں کی دکانیں ہیں، گوشت کی دکانیں ہیں، وہ عملاً بند ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح پھر اس گوشت کو لوگ خشک کر کے مختلف طرح سے، یعنی فریزر میں بھی لوگ جمع کر کے اپنے لیے ضرورتوں کے لیے استعمال کرتے ہیں اور مہینوں اس سے فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے لوگ جن کے پاس یہ سہولت نہیں ہوتی، وہ گوشت کو خشک کر کے اسے ایک لمبے عرصے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ پھر قربانی کے اس گوشت سے بڑیاں اور مختلف قسم کی چیزیں بنا لی جاتی ہیں، دال وغیرہ میں مختلف اجزاء ملا کے، اور پھر اس کو خشک کر لیا جاتا ہے، اور یہ بسا اوقات سارا سال یہ قربانی کا گوشت سے بنے ہوئے جو اجزاء اور یہ جو بڑیاں ہوتی ہیں، اس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں۔ میری اس بات کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کی اتنی افادیت ہے، لوگ اس سے اتنا زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ جو امیر ملکوں میں رہنے والے مسلمان ہیں، جو وہاں قربانی کرنے کے لیے مناسب سہولت نہیں محسوس کرتے یا دستیاب نہیں ہوتی، یا ان کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنے ملکوں میں جو غریب لوگ ہیں وہاں وہ قربانیاں کریں، تو وہ وہاں سے اپنا حصہ ان غریب علاقوں میں بھجوا دیتے ہیں جہاں ان کے لیے قربانیاں کی جاتی ہیں، جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اس وقت دنیا بھر میں مسلمانوں کی بہت ساری عالمی سطح کی تنظیمیں ہیں جو افریقہ کے مختلف علاقوں میں قربانیاں کرتی ہیں، اور وہ لوگ جو بھوک اور غربت اور افلاس کا شکار ہیں، ان کے لیے غذائی ضرورتیں مہیا ہوتی ہیں۔ پاکستان میں جو ہمارے پسماندہ علاقے ہیں، ان پسماندہ علاقوں کے لیے بہت سارے لوگ جو ہیں، بہت ساری تنظیمیں، وہ وہاں جا کے قربانیاں مخیر حضرات کے تعاون سے کرتی ہیں، جس سے ان لوگوں کو گوشت ملتا ہے، وہ اپنی غذائی ضرورتیں پوری کرتے ہیں، ان کی صحت بہتر ہوتی ہے اس کے نتیجے میں، اور وہ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت سے فیض یاب ہو سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اس لحاظ سے قربانی کی یہ ثمرات اور برکات ہیں جن کا تعلق ہماری غذا کے ساتھ ہے اور جن کا تعلق ہماری خوراک کے ساتھ ہے۔ اس طرح سے ہمیں جو غذائی قلت کا شکار لوگ ہیں، ان کی غذائی ضرورتوں کو پورا کرنے میں مدد ملتی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا حسن انتظام ہے۔ اللہ جل شانہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو یکسو ہو کے اپنی رضا کے لیے قربانی کرنے کی توفیق اور ہمت نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔